वेलकम बैक टू माय चैनल। एक ख्याल समीर का भी सुन लें, क्या पता पसंद ही आ जाए। आज एक माहिर नफ्सियात की डायरी पढ़ेंगे हम। अब माहिर नफ्सियात कौन होता है? साइकोलॉजिस्ट। 2 hours later. ये किताब है साबिर चौधरी की। लिखते हैं, वैसे तो इतना कहना काफ़ी होगा कि इसे साबिर चौधरी ने लिखा है। ऐसा है तो पढ़ के देखते हैं, नहीं पसंद आई तो पैसे वापस। मेरे पैसे, आपके नहीं। लिखते हैं, बुराइयों से भरी माँ। भला माँ बुराइयों से कैसे भरी हो सकती है? तो लिहाजा पढ़ के देखते हैं। मेरी माँ में बेशुमार बुराइयां हैं। मेरी माँ में बेशुमार बुराइयां हैं, बल्कि अगर यूं कहा जाए कि वो बुराइयों से भरी हैं, फिर भी बात ठीक ही होगी। जितनी बुराइयां मैंने माँ में देखी हैं, शायद ही किसी और में इतनी बुराइयां देखी हों। मेरी माँ की सबसे बड़ी बुराई ये है कि उनमें सेल्फ केयर यानी अपना ख्याल रखना नाम की कोई चीज़ मौजूद नहीं। ये तो सही कह रहे। हर वक्त दूसरों की फिक्र, अपने बच्चों की फिक्र तो हर माँ ही करती है। उन्हें दुनिया भर के बच्चों की फिक्र लगी रहती है। दूसरों का दर्द देखकर अपना भूल जाती है। किसी का दर्द देख लें तो दौड़ी फिरती हैं कि ऐसा क्या किया जाए कि उसका दर्द दूर हो। खुदा न ख्वास्ता कभी दवाई की ज़रूरत पड़े तो दवाई उन्हें घर लाकर देना पड़ती है, क्योंकि अगर कभी गलती से खुद दवाई लेने चली जाएं तो जितने भी पैसे पास हों उन पैसों की दवाइयाँ दूसरों को लेकर देती हैं और खुद खाली हाथ वापस आ जाती हैं। सर्दियों में वो जल्दी सो जाती हैं। लड़कपन में अक्सर रात को लेट हो जाता। वो सर्दियों की ही एक रात थी। अब ये कोई कहानी सुना रहे। जब मैं लेट हो गया तो मैं गेट के बाहर पड़े गमले के नीचे रखी चोर चाबी से घर में दाखिल होकर छुपके से अपने कमरे में जाने लगा तो वो अपने कमरे में से, जिसकी लाइट बंद और दरवाज़ा खुला था, बड़े प्यार से पूछने लगी, बड़े तू आ गया है? भूख भूख हो तो खाना खा कर सोना। भूखा पेट बहुत दुआएं देता है। मेरे डांटने के डर से भूखे ना सो जाना। मैं कुछ नहीं कहती। मैंने खाना खाते हुए पूछा, माँ, घर में बाकी बच्चे हैं ना? अगर एक ना भी हो तो सुकून से सो जाया करें। कहने लगी, जब तक मुर्गी अपने पूरे बच्चे परों के नीचे ना दे ले, सुकून से कहाँ सोती है। बात तो ठीक है। एक बार मैंने कहा, माँ, एक तो मुझे आज आपकी समझ नहीं आती कि आप अपना ख्याल क्यों नहीं रखती। कहने लगी, तुम्हें मेरी समझ आ भी नहीं सकती, क्योंकि तुम माँ नहीं बन सकते ना। उस दिन मुझे अपनी बेबसी पर बहुत दुख हुआ कि मैं माँ नहीं बन सकता। फिर इस ख्याल से मेरा दुख ज़रा कम हुआ कि मैं बाप बनकर अपने बाप को समझ पाऊंगा। माँ की एक और बड़ी बुराई ये भी है कि ये माँ ही है जिसने मुझे तमाम औरतों की इज्जत करना सिखाया। एक बार वो मेरे बालों को सहला रही थी तो मैंने बड़े फख्र से कहा, माँ, मैं आपकी बहुत इज्जत करता हूँ। कहने लगी, बड़े बड़े आए, इसमें कौन सा बड़ी बात है? माँ की इज्जत तो सब करते हैं। मैंने पूछा, माँ, फिर बड़ी बात क्या होगी? फिर बड़ी बात क्या होगी? कहने लगी, जब तुम औरतों की इज्जत करोगे तब बड़ी बात हुई, तब तुम मेरे बेटे बनोगे। मैंने कहा,
ماں آپ کا بیٹا بننا کتنا مشکل ہے، سب عورتوں کی عزت کرنا پڑے گی۔ کہنے لگی، تمہارے پیدا ہونے سے پہلے ڈاکٹروں نے مجھے پرہیز لکھ دیا تھا، بڑے پرہیز کے بعد کتنی مشکل سے تم پیدا ہوئے تھے۔ ماں کو اتنی مشکل میں ڈال کر پیدا ہونے کے بعد اگر تم صرف اپنی ماں بہن کی عزت کرو گے تو مجھے بہت افسوس ہوگا کہ میں نے اتنی مشکل سے کسے پیدا کیا۔ میری پہلی کتاب ایب نارمل کی ڈائری آئی تو بعد کے دوران بار بار اپنی چاروں ٹھیک کرنے والی میری ماں کہنے لگی، ہائے بڑے تیرا بھلا ہو، تو نے بہن کا نام کتاب میں لکھ دیا۔ ساری کتاب پڑھتے ہوئے میرے ہاتھ کانپتے رہے کہ کہیں میرا نام ہی لکھا ہوا نہ آ جائے۔ شکر ہے میرا نام نہیں لکھ دیا، کہیں میرا نام لکھ دیتا تو میرا کیا بنتا۔ نامحرم میرا نام پڑھتے۔ میں نے کہا، ماں فکر نہ کریں، آپ کا بڑا کچھ ایسا بڑا ضرور کرے گا کہ پورے پاکستان میں آپ کے نام کی فلاحی ادارے چلیں گے، آپ مادر پاکستان بن جائیں گی اور پھر آپ کسی کے لیے نامحرم نہیں رہیں گی، انشاءاللہ انشاءاللہ۔ تو یہ تھی ماہر نفسیات صابر چودھری کی ایک لکھی گئی تحریر، برائیوں سے بھری ماں۔ اور اس کو پڑھ کر تو میں بھی کہہ سکتا ہوں کہ ہاں، ماں تو برائیوں سے بھری ہوتی، وہ اپنا خیال نہیں رکھتی، سارا دن گھر کا کام، بیٹے کو دیکھنا، بیٹیوں کو دیکھنا اور دیگر کام کرنا۔ پر کیا ہم ماں کے علاوہ بھی عورتوں کی عزت کرتے ہیں؟ جیسا کہ صابر چودھری نے اپنی کتاب میں لکھا کہ ایک بڑا بیٹا تبھی بن سکتا ہوں میں جب دوسری عورتوں کی عزت کروں۔ تو کیا ہم کرتے ہیں عزت؟ ہم تو اتنی آسانی سے گالیاں دے رہے ہوتے ہیں عورتوں پر۔ ماں بہن کی گالی تو بہت عام ہے آج کل۔ کیوں ہے عام؟ ہم نے تو کبھی غور و فکر نہیں کیا اس پر۔ کیا ہم کرتے ہیں عزت؟ اپنی ماں بہن کے علاوہ کیا ہم عورتوں کی عزت کرتے ہیں؟ ویل اگر مجھ سے پوچھیں تو نہیں، ہم نہیں کرتے، کوئی بھی نہیں کرتا۔ لیکن جس چیز کو قرآن نے اتنی عزت دی ہے ہم اس چیز کی عزت نہیں کرتے۔ لوگوں کی عزت کرنا سیکھیں، خاص کر کے عورتوں کی۔ سب کی عزت کریں، جو عزت دے اس کو عزت دیں، جو نہ دے اس کو بھی عزت دیں، کیونکہ عزتیں اور ذلتیں دینے والا کون ہے؟ اللہ ہے نا۔ اگر اگلا آپ سے اچھا پیش نہیں آتا اور آپ اس سے پھر بھی اچھے سے پیش آتے ہو تو اس میں آپ کی عزت کم نہیں ہوگی۔ ماں کی عزت کریں، ان کا خیال رکھیں۔ اللہ ہم سب کی ماؤں کو سلامت رکھے، آمین۔ اللہ حافظ۔ سمیر خان۔